अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं नई खबर के मेहमान और मैं हूं आपकी होस्ट अक्सा। 9 मई 2023 को अगर पाकिस्तान की तारीख का स्याह दिन करार दिया जाए तो ये कुछ भी गलत ना होगा। न सिर्फ पाकिस्तान की बल्कि पाकिस्तान की मकबूल जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की का स्याह बाब भी ठीक उसी दिन से शुरू हो गया जिस दिन प्यारे मुल्क पाकिस्तान की मुल्की, कौमी और फौजी तनसीबात को जलाया गया, इमलाक को नुकसान पहुँचाया गया। ठीक इन्हीं सानिहात के बाद से पीटीआई की बड़ी विकटें गिरना शुरू हो गई। उनके अहम रहनुमा या तो अब जेल में हैं या फिर पार्टी से अलहदगी का ऐलान कर रहे हैं, जिनमें शीरी मज़ारी, फ़याज़ुल हसन चौहान और डॉक्टर फिरदौस आशिकावान के नाम सरे फहरिस्त हैं। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद है मेरा साथ देने के लिए सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़ियाकार शाहिद रिजवान। आज हम इनसे इन्हीं तमाम मामलात पर गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले शाहिद मुझे बताइएगा कि सबसे पहले आपने 8 मई को पेशन गोई की कि इमरान खान साहब को गिरफ़्तार किया जाएगा और बाद में रिहा भी किया जाएगा, बिल्कुल वैसे ही हुआ। उसके बाद आपने एक मज़ीद जो है पेशन गोई की कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कलअदम करार दिया जा सकता है। मौजूदा सूरत हाल जो है वो ऐसी ही नज़र आ रही है कि शायद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को कलअदम करार दे दिया जाए, उन पर पाबंदी लग जाए। जैसा कि आज ख्वाजा आसिफ का जो हमने बयान सुना, उनका साफ बयान था कि पीटीआई पर पाबंदी लगाई जा सकती है, इस बात का जायज़ा लिया जा रहा है और इस बात को पार्लियामेंट के अंदर और इनका कहना है कि पाबंदी की बात जो है वो पार्लियामेंट में की जाएगी और सबकी राय ली जाएगी, क्योंकि खान साहब का जो एजेंडा है वो दुश्मन का एजेंडा है। जी शाहिद, आप स्टूडियो में मौजूद हैं। सबसे पहले आपका शुक्रिया स्टूडियो में मौजूदगी के लिए। काइंडली हमें अपना तज्जिया इसके बारे में पेश करिएगा। जी अक्सर जैसे अभी आपने जो इंट्रो दिया, जो आपने बात की है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे ऐसे सियासी रहनुमा जो वो इस्तीफे दे रहे हैं। मैंने तो आपको 8 मई से पहले कह दिया था कि आप भी बैठी हुई थी, मैंने भी कहा था अक्सर आप ब्रेकिंग चला दें, आप बेशक इस पर जो है अपना तजिया भी दे दें कि 9 मई को खान साहब गिरफ्तार होंगे, उसके बाद 1-2 दिन बाद वो रिहा हो जाएंगे, मुल्क में कशीदगी फैलेगी, मुल्क में जो है एक इंतशार फैलेगा। तो उस हवाले से भी मैंने आपको कहा था कि जो हालात जिस तरफ जा रहे हैं, जो हालात इस वक्त पैदा हो चुके हैं, वो 9 मई का सानिया जो है वो हमारे लिए वो दिन कभी ना भूलने वाला दिन है। जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने, सियासी रहनुमाओं ने जो मुल्क में इंतशार की फ़िज़ा फैलाई और सबसे बड़ी पाक फ़ौज जिसके सर पे आज हम कायम दायम हैं, जिनके जो अपनी जान का नजराना पेश कर सरहदों पर हमारी हिफाजत करते हैं, जो इस मुल्क पाकिस्तान के लिए अपनी जान तक कुर्बान कर देते हैं, हम उस पाक फ़ौज पर हर उठने वाली जो उंगली है, हर उठने वाली वो आवाज़ को हम इंशाल्लाह दबाएंगे। हम पाक फ़ौज के शाना बशाना खड़े हैं। बाकी रही हर पसंदों की बात, देखें कि कोई भी पार्टी है तो उसका एक एजेंडा होता है, ठीक है। अगर फ़याज़ुल हसन चौहान ने जैसे प्रेस कॉन्फ्रेंस की, शीरी रहमान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और वो जलील शरफपुरी साहब ने भी प्रेस कॉन्फ्रेंस की। अगर देखें, अगर इनको ऐसा लगता है कि सानिया 9 मई जो हुआ वो बिल्कुल गैर आइनी और जो मुल्क में जलाव गिराव किया गया है, तो जब ये उस वक्त जब मीटिंग हो रही थी, जब उस वक्त इस तरह का कोई प्लान तैयार किया जा रहा था, तो उस वक्त इन्होंने क्यों नहीं पार्टी में आवाज़ उठाई, उस वक्त क्यों नहीं मीडिया पे आके की। शाहिद, जो 9 मई का सानिया है, ये भी कहा जा रहा है ये सानिया हुआ नहीं, ये करवाया गया है। खान साहब कोई छोटी पर्सनैलिटी नहीं है, वो मुल्क की एक जानी मानी सियासी शख्सियत हैं, उनका बड़ा अच्छा बैकग्राउंड है। उनको जब गिरफ्तार किया गया तो उनको अचानक से गिरफ्तार नहीं किया गया, ये प्री प्लान जो था, ऑब्वियसली उनकी गिरफ्तारी एक प्लानिंग के तहत की गई है। देखिए, तो उनकी जो गिरफ्तारी थी उसको करने से पहले हुकूमत ने सिक्योरिटी हाई अलर्ट क्यों नहीं की? क्योंकि हुकूमत बहुत अच्छे से जानती थी कि अवाम का क्या रद्द अमल हो सकता है। देखिए, हुकूमत जब भी कोई ऐसी सियासी गिरफ्तारी आती, कोई बड़ा लीडर पकड़ा जाता है, सबसे पहले जो है वो सिक्योरिटी का प्लान होता है, और जब गिरफ्तार करना होता है सबसे पहले उसकी प्लानिंग की जाती है। कोई सिक्योरिटी नहीं, देखिए सिक्योरिटी कोर कमांडर हाउस में कोर कमांडर देखिए, मैं आपको एक बात वाज़ेह कर दूं सर, देखिए कोर कमांडर हाउस में सिक्योरिटी की वजह से आज मैं एक बड़ी बात वाज़ेह कर दूं, आपके नॉलेज में एक इजाफा कर दूं, शायद मेरे नेशनल मैं एक बात कहता हूँ कि देखिए, फौज ने कभी अपनी जो रियासत है उससे कभी टकराव नहीं किया, कभी खाना जाने की तरफ नहीं किया। फौज ने हमेशा समझौता किया, फौज ने मुल्क में हमेशा अमन व अमान को बरकरार रखना होता है। फौज की कुछ पॉलिसी होती है, रूल्स होते हैं। देखिए,
اگر فوج ہی اپنی عوام کو جو ہے گولی کا نشانہ بنائے گی یا تشدد کا نشانہ بنائے، فوج نے وہاں پہ صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا. دیکھیں سیکیورٹی پر جو آپ بات اٹھا رہے ہیں، دیکھیں جب آپ عوام کا جتھا آئے گا، جب اس کو لیڈ کرنے والے کوئی اور ہوں گے، جب شرط پسندوں کا ایجنڈا جو ہے وہ ہوگا، تو پھر میرا نہیں خیال کہ کور کمانڈر ہاؤس جو جلایا گیا سیکیورٹی کی، اگر ہم بات کریں سیکیورٹی کی، یہاں پہ میں نہیں بات کرنا چاہ رہا. میں یہ کہوں گا کہ دیکھیں فوج کا کام ہے ریاست کے اندر امن اور امن کی صورتحال کو پیدا کرنا، ملک کے اندر جو وسائل ہیں ان کو حل کرنا، نہ کہ دیکھیں فوج جلاؤ گراؤ یہ ہم پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. ہم کیا شعور نہیں رکھتے تھے؟ کیا ہم پڑھے لکھے نوجوان نہیں تھے؟ کیا ہمیں اتنا نہیں پتا تھا ہم کون سا گھر جلا رہے، کس سرکاری املاک کو نقصان پہنچا رہے، اس سے کیا نقصانات ہوں گے، اس کے اثرات کیا مرتب ہوں گے؟ یہ ایک بات ہے کہ لو جی سیکیورٹی کا، لو جی وہاں پہ سیکیورٹی ہائی الرٹ کیوں نہیں تھی، کور کمانڈر ہاؤس پر حملہ. دیکھیں جب عوام کا جتھا آئے گا، جب خواتین آئیں گی، جب وہاں پہ آپ احترام کی وہ ہر حد جو ہے وہ کراس کر جائیں گے، تو پھر میرا نہیں خیال کہ پھر آپ ہم سیکیورٹی کو جو ہے اس پہ بلیم دیں، بلکہ ہمیں چاہیے کہ اس عوام کے اندر شعور پیدا کرنا. شاہد، شیریں مزاری کا جو آپ نے کانفرنس ہے وہ سنی، انہوں نے بھی پی ٹی آئی سے علیحدگی کا جو ہے وہ اعلان کر دیا، مگر ان کی کانفرنس صرف 1 سے 2 منٹ کی تھی. انہوں نے فقط 2 باتیں کی، ایک یہ کہ 9 مئی کے سانحات پہ مذمت کرتی ہیں اور کرنی بھی چاہیے، اور دوسرا انہوں نے اپنی علیحدگی کا اعلان کیا، نہ صرف پی ٹی آئی سے بلکہ انہوں نے ایکٹیو پولیٹکس سے ٹوٹلی طور پہ خود کو کٹ آف کر لیا ہے، وہ اب کسی بھی پارٹی کا مزید حصہ نہیں بنیں گی. اس کے بعد انہوں نے نہ کسی صحافی کے سوال کا جواب دیا اور وہ وہاں سے چلی گئی. کیا آپ کو ایسا نہیں لگتا کہ یہ پریشرائز کر کے کیا گیا ہے؟ کیونکہ ان کی گرفتاری ان چند دنوں کے اندر 5ویں دفعہ ہو چکی تھی. دیکھیں اکثر آپ نے ایک بات کہا جی پریشر دیکھیں ایک سیاسی جس کی مقبولیت ہو، سیاسی لیڈر ہو جو اپنے حلقے میں اپنی عوام میں جو ہے کوئی عزت رکھتا ہو، جس کے جس کے ووٹ ہو، جس کا عوام کے ووٹوں سے جب وہ سلیکٹ ہو کے آتا ہے، تو ظاہر عوام اگر اس کا کردار اچھا ہے، اگر عوام اس کو پسند کرتی ہے تو اس کو ووٹ دیتی ہے. اگر شیریں مزاری نے پارٹی میں رہ کے بھی جو ہے نا بڑے اچھے کام کیے، اور جو ان کی گرفتاری کے حوالے سے بھی ایسا بیان جو ہے وہ سوالیہ نشان تو ہے. یہ تو اب حکومت کو سوچنا چاہیے کون سی ایسی بات ہے. پہلے بھی ان کو جب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی، اس پہ اینٹی کرپشن نے جب کیس بنایا، پھر ان کو گرفتار کیا. دیکھیں یہ اندرونی معاملات ہیں. باقی رہی گرفتاری کے حوالے سے شیریں مزاری جو ہے اس کے اوپر کس طرح پریشر تھا، کیوں اس کو اس پریشر کے اندر سے آ کے اس نے کیوں سیاست کو خیر بات کہا. دیکھیں بہت سارے ایسے مسائل ہیں، بہت ساری ایسی اہم گفتگو ہے جو میں نہیں کرنا چاہ رہا. بہرحال یہ ایک بات ضرور ہے، بہت سارے سینئر صحافیوں نے تجزیہ بھی کیا ہے، اس پہ بات بھی کی ہے، لیکن بہرحال شیریں مزاری صاحبہ کے ساتھ جو سلوک ہوا ہے میرا خیال ایسا نہیں ہونا چاہیے. بہرحال باقی جو ہے شیریں مزاری صاحبہ میں تو یہی کہوں گا کہ ان پہ جو پریشر تھا تو وہ کھل کے سامنے آ گیا. اب دیکھیں کہ بہرحال میں بات کرتے کرتے رک جاتا ہوں. بہرحال آپ اپنے شیریں مزاری صاحبہ کے ساتھ جو بھی ہے جس طرح بھی ہے، بہرحال میں کہتا ہوں کہ شیریں مزاری صاحبہ جو ہے وہ اب جو ہے مشکل ہے، وہ سیاست میں جو ان کو کہا گیا ہے، جو ان کے ساتھ کیا گیا ہے، میرا نہیں خیال گیا وہ شاید سیاست میں آنے کا سوچ بھی سکتی. شاہد مجھے بتائیے گا، دوسری جانب فیاض الحسن چوہان جو ہیں وہ بھی پی ٹی آئی کے کافی ایکٹیو کارکن تھے. ان کی جانب سے بیان کا آنا، صرف انہوں نے پی ٹی آئی کو اس لیے چھوڑا ہے، ان کا جو بیان ہے وہ یہ ہے کہ ان کی گرفتاری کے بعد خان صاحب نے کسی بھی قسم کا کوئی ٹویٹ نہیں کیا، کوئی کانفرنس نہیں بلائی، کوئی پیغام نہیں دیا، کوئی بیان نہیں دیا ان کی گرفتاری کے حوالے سے، تو جس کی وجہ سے وہ جو پی ٹی آئی چھوڑ رہے ہیں. ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ وہ کافی دفعہ انہوں نے خان صاحب کو مشورہ دیا کہ ریاست کے مخالف جو ہے کوئی بیان نہ دیا جائے، مگر خان صاحب باز نہیں آئے. مزید بھی ان کی گفتگو آپ نے سنی ہوگی، کائنڈلی تفصیلات سے آگاہ کریے گا. دیکھو تفصیلات کیا کروں، فیاض الحسن کو ابھی یاد ہے، فیاض الحسن کو ابھی یاد آیا کہ جو ہے خان صاحب مجھ پہ پریشر، ان کو سارے گلے شکوے آج یاد آئے. وہی اکثر بات ہے کہ اب اس پہ تجزیہ دوں تو میرا نہیں خیال کہ بنتا نہیں ہے. اگر ان کو لگتا تھا خان صاحب اتنے غلط ہیں، اگر ملک کے خلاف جو ہے شر پسند کوئی پلان بنا رہے ہیں، تو پھر وہ پہلے کیوں نہیں میڈیا ٹاک کی؟ ان پہ کون سا پریشر تھا؟ اگر انہوں نے بار بار منع کیا تو میڈیا آپ کے پاس اچھا پلیٹ فارم تھا، آپ میڈیا پہ آ کے بولتے تھے بھائی ابھی جو ہے 9 مئی کو اگر خان صاحب کی گرفتاری ہوتی تو یہ سانحہ ہو سکتا ہے، یہ پلاننگ ہو سکتی ہے. اس وقت آپ نے کیوں نہیں بغاوت کی؟ اس وقت آپ نے کیوں نہیں استعفیٰ دیا؟
जब साढ़े 9 मई जब जलाओ गिरा गया, मुल्क टूट फूट का शिकार हो गया, दारे बदनाम हो गए, पूरी दुनिया के आगे हमारा मुल्क तमाशा बन के रह गया। अब कुछ बाकी कुछ रह गया था? शाहिद, एक अहम सवाल, ये बहुत से लोगों के दिलों में ये सवाल है और ये सवाल बहुत अहम है कि जो पीटीआई रहनुमा पीटीआई को छोड़ रहे हैं, उसे अलहदगी का ऐलान कर रहे हैं, उन पर जो जितने भी केसेस इन दिनों के अंदर बनाए गए हैं, उन सब केसेस को ख़त्म किया जा रहा है, उनको रिहा किया जा रहा है, तो क्या ये जो सब काम है, ये तो साफ जाहिर करते हैं कि फिर ये केसेस फेक थे। अगर केसेस सच्चे थे तो पीटीआई से अलग हो ना हो, केसेस तो नहीं खत्म होने बनते। अब जो रहनुमा अलग हो रहे हैं, उनके केसेस खत्म किए जा रहे हैं, ये क्या मामला है? जैसे आज शाह महमूद कुरैशी ने इनकार कर दिया पीटीआई से अलहदगी का, तो उनको गिरफ्तार कर लिया गया। देखिए, शाह महमूद कुरैशी साहब ने कोई ऐसा ऐलान नहीं किया, उन्होंने कहा कि मैं पीटीआई में था, हूँ और रहूँगा। तो देखिए, बहरहाल ये सियासी गिरफ्तारियाँ होती रहती हैं। आप जो है, रात को मैं एक पोस्ट शेयर हुई थी, मरियम जो है खाया साद रफ़ीक देख ले 446 दिन 462 दिन जो है वो अंदर है, उनके भाई सलमान रफ़ीक वो भी 462 दिन अंदर है। बहुत सारे ऐसे राना सलाल्लाह साहब हैं, बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट हैं मुस्लिम लीग नून के, जिन्होंने मशादुल्लाह साहब उनको जन्नत नसीब करे। उन्होंने असेंबली फ्लोर पे बड़ी अच्छी बात की थी, उन्होंने कहा हमने जेलें भी करी, हमने मारे भी खाई, हम अगवा भी हुए। तो देखिए, सियासी लीडर वही होता है जिसने सजाएं भुगती हो, जिसने जेलें भुगती हो, जिसने इस तरह के जो है तूफानों का मुकाबला किया। अगर गिरफ्तारियां अमल में लाई गई हैं तो इनको दिलेराना जो है वो हिकमत भी अपनानी चाहिए थी। पीटीआई की खवातीन के साथ किया गया, जो पीटीआई की खवातीन के साथ किया गया, कोई भी खातून ये चीज़ बर्दाश्त नहीं कर सकती। शीरी मज़ारी का जो चेहरा था वो बता रहा था कि उनको किस ट्रॉमा से वो गुजरी हैं। उनकी बेटी का जो चेहरा था वो बता रहा था कि वो किस ट्रॉमा से गुजरी हैं। देखिए, अक्सर मैं तुम्हें एक बात बताऊँगा, बेटी और माँ का जो रिश्ता बड़ा अहम होता है। और उस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस में जो मैंने भी देखा, बहरहाल मैंने पहले आपसे कहा कि आप सियासत जो है ना, इस पर बात ना ही करें तो अच्छा। मुझे पता है आने वाले वक्त में, मैंने आपसे पहले भी प्रोग्राम में पहले कह दिया था, पाकिस्तान तहरीके इंसाफ के ऊपर पाबंदी लगेगी और इसके लिए जो है तैयारी है और मुकम्मल तौर पर जो है ये इसकी जो है तैयारी। बहरहाल मैंने आपसे पहले कहा था कि पाकिस्तान तहरीके इंसाफ पे पाबंदी लगेगी, इमरान खान गिरफ्तार होंगे, ये नाहल भी होंगे, ठीक है। और रही बात बाकी ये शीरी मज़ारी की, उनकी बेटी की, बहरहाल मैं तो सियासत पे बात ही नहीं, दिल ही नहीं करता ना सियासत पे बात करने के लिए। हमारे पास भी खबरें भी आती हैं जाती हैं, सारा कुछ होता है। लेकिन बहरहाल मैंने एक चीज़ फोकस किया, मैं जब से अवाम में रहा हूँ ना, मैंने अवाम में रिपोर्टिंग की है, मैंने अवाम के अंदर से जाके अवाम के साथ मिल के मैंने अवाम के मसाइल जानने की कोशिश की है कि कौन सा लीडर किस तरह से उसको पसंद है, कौन से लीडर की क्या खूबी है, क्या खामी है। तो मैंने एक बात देखी है कि अवाम जो इस वक्त महंगाई की मारी हुई है, अवाम बेरोजगारी की मारी हुई है, अवाम इस वक्त जो है ना बिल्कुल डूबी हुई है वाली है अवाम को। हाँ बिल्कुल, सुनने में तो यही है, हो सकता है कि हुकूमत इस पे इम्प्लीमेंट भी करे। अगर अवाम को रिलीफ देती है, चले अवाम का थोड़ा सा सुख का सांस जो है वो निकल आएगा। बहरहाल ये इम्प्लीमेंटेशन टेम्परेरी होगा या परमानेंट होगा, जैसे कि इलेक्शंस करीब हैं? देखिए, जब भी हुकूमत अच्छा काम जाते वक्त अच्छा काम कर जाती है ताकि आने वाले इलेक्शन में थोड़ी सी उनकी मुश्किलात जो है वो कम हो सके, लेकिन लगता ऐसा नहीं है कि ये मुश्किलात इनकी कम होगी। चाहे अब अगस्त में वैसे ही इनकी पीटीआई हो, चाहे वो नून लीग हो, चाहे वो पीपी हो, अवाम जाग चुकी है। वो सोच समझ कर फैसला करेंगे कि इस बार उन्होंने अपना लीडर किसको चुनना है। इसी सिलसिले में जो है शायद मैं आपसे एक सवाल करूंगी कि जब भी हमने बात की है क्राइसिस से निकलने की, तो हमने एक ही हल देखा है, वो है इलेक्शन। जो मौजूदा सूरत हाल है उसके पेश नज़र वफाकी हुकूमत की जो मुद्दत है वो अगस्त में पूरी हो रही है, क्या ये तमाम हालात इलेक्शन की तरफ जाने का इशारा कर रहे हैं? बिल्कुल, इलेक्शन तो 100% होंगे, 101% होंगे, इसमें ये नो डाउट। 14 मई को भी तो इलेक्शन 14 मई का जो मामला था वो कुछ और था, 14 मई का मामला जो था उसके मुरक्कात कुछ और थे। बहरहाल अगस्त के बाद जो है असम्बलियाँ तहलील हो जाएंगी और जो मेरे ज़राए के मुताबिक जो मैं कहता हूँ, मेरा नहीं ख्याल कि शायद जो है शायद असम्बलियों की जो मुद्दत है वो बढ़ जाए। बहरहाल मुल्क को बुरहानों से निकालने का, अच्छी सियासी जो सियासत को बचाने का, अच्छी माशियत का जो है वाहद इलेक्शन है। और इलेक्शन होगा तो मेरा नहीं ख्याल, चाहे वो उसमें मुस्लिम लीग नून है, चाहे पाकिस्तान
پیپلز پارٹی ہے, چاہے تحریک انصاف ہے, ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کی سیاسی صورتحال بہتر ہو, ہم چاہتے ہیں اس ملک کی معاشیت ٹھیک ہو, ہم چاہتے ہیں اس ملک کے نوجوان جو ہے ان کا مستقبل روشن ہو, ہم چاہتے ہیں ہماری آنے والی نسلیں جو ہے اس پاکستان کا نام روشن کریں. یہ سیاستدان ہے جی بالکل. اکثر میں یہ کہتا ہوں کہ جو ہم عوام جو ہوتی ہے نا, ہم عوام, میں بھی اس عوام کا حصہ ہوں, ہم عوام ووٹ اس لیے دیتے ہیں جو ہمارے ووٹوں سے, میں اکثر کہتا ہوں ہمارے ووٹوں سے جو اقتدار کا مزہ لے رہے ہیں وانوں میں بیٹھ کے, کبھی ان کے خرچے کم ہوئے کیا, ان کے پروٹوکول کم ہوئے؟ آپ ایک غریب آدمی کو دیکھ لیں, آپ عدالتوں میں دیکھ لیں حکمرانوں کی کس طرح سے پیشی ہوتی ہیں, عدالتوں میں دیکھ لیں یہ پیسے جاتے ہیں کن کے. ابھی جو سرکاری ملاق کا نقصان ہوا, ہم نے کبھی بیٹھ کے سوچا یہ کس کا نقصان ہے؟ پروٹوکولز ان اعلیٰ ایوانوں میں بیٹھنے والے ہمارے سلیکٹڈ جو ہے حکمرانوں کے لیے ہے. یہ سلیکٹڈ آپ نہیں کہہ سکتے, پروٹوکول کبھی نہیں ختم ہو سکتا. شاید جو دیکھیں خان صاحب نے بھی کہا تھا یہ ہم کچھ نہیں کر سکتے. مجھے لگتا ہے صحافت پہ بھی انہوں نے جو ہے ہاتھ اور پاؤں باندھ دیے ہوئے ہیں. نہیں باندھے, اللہ معاف کرے, ہم نہ حکومت کے خلاف بولے, نہ ہم نے بولا ہے, نہ ہم بولتے ہیں, ہم تو عوام کے لیے بولتے ہیں. دیکھیں ہمیں ڈر کوئی نہیں اللہ کے سوا, ہم جو بھی بولیں گے اپنی عوام کے لیے بولیں گے. ہم نے سیاست سے کیا کرنا ہے, ہم نے کون سی سیاست, کوئی ایم پی ایم این اے کا الیکشن لڑنا ہے یا ہمیں کوئی وزارت اعلیٰ کی کرسی چاہیے, ہم تو اپنی عوام کی بات کریں گے. ہمیں ضرورت نہیں ہے سیاست پہ. میں یقین کریں سب دوست مجھے کہتے ہیں کہ جی اس وقت جو ہے آپ بھی جائیں, یوٹیوب کا چینل ہے, آپ بھی جائیں جا کے وہاں پہ زمان پارک, میرے دوست ہیں وہاں پہ سپورٹر ہیں. مجھے کئی بار میں نے کہا بھائی مجھے نہیں ضرورت جھنجھڑ میں پڑنے کی, مجھے نہیں ضرورت ڈالر کمانے کی, مجھے نہیں ضرورت ویورشپ کی. اگر میں نے بات کرنی ہے تو میں نے بات کرنی ہے تو اپنی عوام کی کرنی ہے. سیاست سے کیا ملے گا, کیا کہیں گے ہم ایک لیڈر کو بچا نہیں جی وہ میں نے کہا میری بات سنے بھائی, اس وقت جو ملک کے معاشی حالات ہیں, جس وقت غریب آدمی ہے, میرے پاس بھی مزدور کام کرتے ہیں, ان کا گھر کا چولہا تو دیکھیں کس طرح چل رہا ہے. اہم سوال ہے آپ سے ایک, جو موجودہ صورتحال ہے اس کے پیش نظر خان صاحب کافی مشکل میں پھنسے ہوئے نظر آتے ہیں, تو کیا وہ اس اپنی مشکل میں سے نکلنے کے لیے اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا جو ان کا بیان ہے اس کو تبدیل کرنے پہ آمادہ ہو سکتے ہیں؟ ہوگی, ہونا کیا, بیان دے تو دیا ہے فوج, ہماری سب سے پہلے فوج ہے, اس کے بعد میں ہوں, انہوں نے دے تو دیا. دیکھیں اب یو ٹرن کا کیا فائدہ ہے, اب اس بیان کا ہم نے کیا کرنا ہے, اب اس بیان کا کیا فائدہ ہے. آپ اگر گرفتار, آپ کو پتا تھا آپ گرفتار ہونے جا رہے تو آپ کو ایک میسج چھوڑ کے جاتے کہ بھائی آپ نے پرامن رہنا ہے, پرامن احتجاج کرنا ہے. اب ہم کہیں کہ جی اب ان کی سیاست کہاں پہ ہے, یہ سیاسی جو ہے نا یہ کھاڑ بچھاڑ کسی وقت بھی, اب وہ سیاست نہیں رہ گئی جو پہلے تھی, اب وہ سیاسی دنگل نہیں رہ گئی جو پہلے دنگل ہوتی تھی. اب یہ سیاست جو ہے نا اپنی کرسی کے لیے, اپنے مفاد کے لیے لڑی جاتی ہے, عوام کے لیے لڑی جاتی. کس نے دیا ہے, خان صاحب نے 4 سال حکومت کی, کیا دیا عوام کو, کیا دیا ہے, کیا ملک نے ترقی کی ہے, بتائیں مجھے کہاں پہ مہنگائی کی جو شرح وہ کم ہوئی ہے. اب یہ حکومت آئی ہے, اب دیکھیں کہ آپ خود دیکھیں کہ اس وقت ہمارے معاشی حالات کیا ہیں, اس ملک کے کیا حالات ہیں, عوام کے کیا حالات ہیں. وہ تاریخ کی بلند ترین سطح اکثر آپ کو بھی پتا ہے, اکثر آپ کو بھی بتائیں, اکثر آپ بھی بتائیں آپ کے گھر کا بل کتنا ہے, میرے گھر کا بل کتنا ہے, میرے آفس کا بل کتنا ہے, آپ بھی بتائیں. آپ بتائیں یہاں پہ آپ کے ساتھ ہی لڑکے سارے لڑکیاں کام کرتے ہیں, آپ کے ساتھ ہی مزدور لوگ کام کرتے ہیں, آپ بتائیں وہ کس طرح سے روتے ہیں. آپ آن دی کیمرہ بتائیں, تنگ سے تنگ ہو چکی ہے. آپ بتائیں اکثر یہ بتائیں, آپ کھل کے بتائیں کہ کس طرح سے عوام کس طرح سے اس کا گزارا رہا ہے, بتائیں آپ کیوں نہیں بتاتی ہیں. آپ شاید میرا آپ سے آخری اور سب سے اہم سوال یہ ہے, کیا پی ٹی آئی کو کلین سویپ کر دیا جائے گا؟ لگتا جب آپ کی جماعت پہ پابندی لگ جاتی تو پھر آپ پیچھے کیا رہ جاتا ہے. ابھی پابندی لگی نہیں ہے, لگ جانی ہے, اکثر لگی نہیں ہے, لگ جانی ہے. دیکھیں آپ کو بھی پتا ہے خبر کا, آپ آف دی کیمرہ میری آپ سے بات ہو رہی تھی, بس میں نے آپ سے بات کی ہے کہ دیکھیں اس ملک ہمیں کسی جماعت پہ پابندی لگے نہ لگے, کوئی لیڈر آئے نہ آئے, دیکھیں ہمیں اپنے ووٹ جو ہے ہم اپنے حق کے رائے جو اپنی ووٹ کے ذریعے کرتے ہیں نا, ہمیں اس کا جو ہے نا صلہ ملنا چاہیے, ہمیں اس کا فائدہ ہونا چاہیے. ہم ووٹ کس لیے دیتے ہیں, ہمارے بچوں کا روزگار لگے, ہم ووٹ کس لیے دیتے ہیں, ہمیں وہ سہولیات فراہم کی جائے. میں ابھی بڑی لمبی گفتگو چلتی پر الگ سا آپ کو بھی پتا ہے اس وقت ہمارے ملک کی معاشیت کے حوالے سے, جب آپ کے ملک کی معاشیت ٹھیک ہوگی تو جب عوام خوشحال ہوگی تو پھر میرا نہیں خیال کہ پھر جو شاید پروگرام کا وقت ختم ہوا جا رہا ہے. بہت شکریہ آپ کا ہمیں اپنا قیمتی وقت دینے کا اور اپنی آرا سے آگاہ کرنے کا. ناظرین, جیسا کہ آپ نے
शाहिद साहब की गुफ्तगू सुनी और बहुत सारे आपके सवाल क्लियर हुए होंगे। एक बात कहना चाहूँगी, सहाफ़त को मद्देनज़र रखते हुए, सहाफ़त एक पेशा नहीं है, सहाफ़त एक हक़ है, एक फ़र्ज़ है जो हम निभा रहे हैं, निभा रहे थे और निभाते रहेंगे। अपना ख्याल रखिएगा। अगला प्रोग्राम देखना मत भूलिएगा। नई खबर के मेहमान अक्सर।